अंदर सियासत में अगर आपकी शिकायत ना आती तो तब मैं ये समझता कि गोया तुम इतने कमज़ोर आदमी हो। शिकायत आती है तो बंदे का पता चलता है कि वो कोई डायनामिक है। तो शिकायत, लेकिन खान साहब मेरे साथ खड़े रहे हमेशा, और उन्होंने हमेशा मेरी सताइश भी की, मेरा हौसला बढ़ाया। लेकिन आखिर में जो हुआ, क्योंकि वो एक तरफा फैसला था, मुझे सुना नहीं, और फिर उस पर जो अमल दरामद कराया गया, इन चीज़ों ने मतलब ये है कि मुझे तकलीफ दी है। और दूसरी बात जो है, जो इन्होंने अमेंडमेंट किए नेब ऑर्डिनेंस में और 14 दिन से 40 अयाम पे रिमांड ले गए हैं, ये एक पर्सन स्पेसिफिक अमेंडमेंट है। ऑर्डिनेंस के ज़रिए जब असम्बली का इजलास बुलाया जाना था, ऑलरेडी ऐसी शिके माजी में ऐसे फैसले आए हैं जिसमें कहा गया है कि एक फेल के इर्तिकाब के बाद इस तरह की कानून साजी करना कि पहले से हुए फेल को जो है मुतासर किया जा सके, तो वो अल्ट्रा वायलेंस होते हैं। तो ये खान साहब की जो अभी नया नेब केस शुरू करने जा रहे हैं, इसकी लिए तैयारियां कर रहे हैं। आज नेशनल असेंबली में इस पर बात हुई है और इसकी मजम्मत करते हैं। तमाम जो सिविल सोसाइटी के लोग हैं, जो बुनियादी इंसानी हकूक़ के इदारे हैं, उनको भी इसका नोटिस लिया जाना चाहिए। ये क्या हो रहा है? अब सनम जावेद को देखें, सनम जावेद को एक दफ़ा फिर इन्होंने जो है ATC गुजरावाला में पेश कर दिया। केसेस का पता ही नहीं लगता है। अगर कोई शख्स मतलूब है किसी भी इदारे को या पुलिस को, तो कानून ये कहता है कि बैक वक्त उसकी गिरफ्तारी तमाम केसों में तस्वुर होगी। 1 साल से ये रिहा हो रहे हैं और बाद अदा गिरफ्तार होते हैं। कानून का भी मजाक बनाया हुआ है। और आज अफसोस ही समर पे हुआ कि जज साहब ने इसके बावजूद भी 4 रोज़ का रिमांड दे दिया खातून का। तो मुल्क में वही अफरा तफरी और जंगल का कानून है और बुनियादी इंसानी हकूक़ जो है बदस्तूर पामाल हो रहे हैं। अच्छा, ये जो आज ऐलान हुआ है कि एहतजाज किया जाएगा, ईद के बाद हुकूमत को टफ टाइम दिया जाएगा, क्या शेर अफजल मरबत उस एहतजाज का हिस्सा होगा तो क्यों नहीं, तो फिर क्यों नहीं? मैंने तो पहले रोज़ से कहा है कि एहतजाज में या पार्टी की किसी भी दी गई ड्यूटी में मेरी शिरकत जो है वो ज़रूर खान का हुक्म होगा। लेकिन मैं खान साहब से मुलाकात करूंगा और खान साहब जब बुलाएंगे तो इसके बाद मैं हर किस्म के हुक्म की जो है वो तामील करूंगा। अच्छा, पॉलिटिकल वर्कर हैं आप, ये तो चलो सियासी मामलात हैं कि नसीबो फराज या पार्टी में इश्यूज होते रहते हैं। पार्लिमानी सतह पर आप कमेटियाँ मान रही हैं या दीगर मुल्की मामलात हैं जिनमें पार्लिमान का या मेंबर असेंबली का किरदार है, उसके लिए भी एक्टिव रहेंगे या उससे भी पीछे रहेंगे? पार्लिमानी कमेटियों में मैंने कोई मेंबरशिप की अब कोई दिलचस्पी नहीं है। और जहाँ तक ईवान के अंदर जो बैसियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैंने मेरा किरदार या मेरे फ़राइज़ तकाजा करेगी वो किरदार में अदा करता रहूँगा। अच्छा, ये बताइएगा शेर अफजल मरबत साहब, आप क्या समझते हैं, आप नाराज़ हैं किसी से पार्टी के अंदर? गिले शिकवे किससे हैं आपको सबको पता है, ज़बान पे क्यों नहीं आता? नाराज़ तो पहले ही, लेकिन मैं इस रवैये का हकदार नहीं था जो मेरे साथ किया गया। मैंने कोई गलत काम नहीं किया था, मैंने किसी की टांग नहीं खींची थी, न मैंने किसी के खिलाफ साजिशें की हैं, न कभी आज तक ज़िंदगी में की है, न इस सियासत पे यकीन रखता हूँ। मैंने तो पार्टी की खिदमत अंजाम दी, रिस्क लिए, मेहनत की, काविशें की। तो यूँ एकदम जो बेतौकीरी मेरी हुई और जो मेरी बेइज्जती हुई, वो मेरे लिए इंतहाई परेशानी का बाइस है और मैं इस पर इंतहाई खफा हूँ। बाकी सियासत और ये सारी चीज़ें एक तरफ, लेकिन बेतौकीरी किसी सूरत में जो है वो बर्दाश्त नहीं हो सकती। मरवत साहब, हर कोई आपकी टांगें खींचता है, लेकिन खान साहब के साथ आप उस वक्त खड़े रहे बहुत मुश्किल वक्त में, तो खान साहब को तो आपके साथ खड़ा होना चाहिए था। खान साहब क्यों पीछे हट गए? खान साहब हमेशा मेरे साथ खड़े रहे। खान साहब बताया करते थे
بلکہ ایک دفعہ انہوں نے خود کہا کہ جی آپ کی شکایتیں آ رہی ہیں، لیکن ساتھ میں شاباشی دی کہ پارٹی کے اندر سیاست میں اگر آپ کی شکایت نہ آتی تو تب میں یہ سمجھتا کہ گویا تم اتنے کمزور آدمی ہو، شکایت آتی ہے تو بندے کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کوئی ڈائنامک ہے۔ تو شکایتیں، لیکن خان صاحب میرے ساتھ کھڑے رہے ہمیشہ، اور انہوں نے ہمیشہ میری ستائش بھی کی، میرا حوصلہ بڑھایا۔ لیکن اخیر میں جو ہوا، چونکہ وہ یک طرفہ فیصلہ تھا، مجھے سنا نہیں، اور پھر اس پہ جو عمل درآمد کرایا گیا، ان چیزوں نے مطلب یہ ہے کہ مجھے تکلیف دی ہے۔ مروت صاحب، خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا ایک تقریر میں کہ 1958 سے احتساب ہونا چاہیے۔ پی ٹی آئی کے عمر ایوب اور آپ کے چیئرمین جو ہیں بیرسٹر گوہر خان صاحب، ووٹ کے شروع ہو گئے کہ جنرل ایوب صاحب کا احتساب نہیں ہو سکتا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جنرل ایوب صاحب کا احتساب ہونا چاہیے؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے تمام ڈکٹیٹروں کا حساب ہونا چاہیے۔ آپ کی پارٹی پھر خلاف کیوں نعرے لگا رہی تھی پارلیمان میں کہ ایوب خان صاحب کا؟ کیونکہ عمر نہیں، ایوب میں تو ایک جمہوریت پسند آدمی ہوں۔ ہم رشتہ داریاں نہیں نبھاتے ہیں اصولوں کے لیے، ایوان کے اندر رول آف لا اور قانون کی حکمرانی کے لیے۔ قطع نظر کون کسی کا رشتہ دار ہیں، لیکن اصولاً ایک بات اگر ضیاء الحق کے لیے کہی جائے گی، مشرف کے لیے کہی جائے گی، یا خان کے لیے کہی جائے گی، تو وہی ایوب خان صاحب کے لیے بھی کہنا پڑے گی۔ شیر افضل صاحب، آپ نے سائیڈ لائن لگانے کی بھی بات کی کہ آپ کو سائیڈ لائن لگا دی ہے، آخر کون لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو سائیڈ لائن لگایا، کچھ بتائیں گے اس بارے میں؟ سائیڈ لائن تو میں لگ چکا ہوں بڑے آرام سے ہوں، اور میں ابھی 10-12 دن بیرون ملک رہ کے آیا ہوں، اب تر و تازہ ہوں، اور سائیڈ لائن میں اگر کسی کو خیریت ملی ہے تو سائیڈ لائن میں ٹھیک ہوں۔ اچھا صاحب، یہ بتائیں کہ جو حمود الرحمان کمیشن ہے، بہت سارے پی ٹی آئی کے رہنما یہ کہتے ہیں کہ اس کو پبلک کرنا چاہیے، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ جی، حمود الرحمان کمیشن پہ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے ساتھ میں کھڑا ہوں، اور اظہر مشوانی کے 2 بھائیوں کو اٹھایا گیا ہے، شہریار بخاری کے بھائی کو اٹھایا گیا ہے۔ شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔ خان کا بیانیہ وہ ہمارا بیانیہ ہے۔ خان نے جو کہا ہے، اگر کوئی ڈرتا ہے، پیچھے ہٹتا ہے، وہ بزدل ہوگا، لیکن میں خان کے ہر قسم کے نیریٹو کے ساتھ کھڑا ہوں، اور اس سوشل میڈیا ٹیم کے ساتھ بھی کھڑا ہوں جن کو آج ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے۔ سر، یہ خان کا بیانیہ تو ٹھیک ہے، 1971 کے بارے میں ان کا ایک واضح موقف ہمیشہ سے رہا ہے۔ مختلف جگہوں پہ انہوں نے کہا ہے کہ سیاسی طور پر جس کو عوام نے منتخب کیا تھا اس وقت اس کا حق آپ دینا چاہیے تھا۔ اس وقت پی ٹی آئی کے اپنے رہنما اس بیانیے سے پیچھے ہٹتے نظر آ رہے ہیں، سوشل میڈیا پالیسی کی بات کر رہے ہیں، اپنی سوشل میڈیا ٹیم سے دور ہوتے جا رہے ہیں، تو یہ کسی قسم کا دباؤ ہے ان رہنماؤں پہ؟ میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ آلریڈی انہی بیانات کی وجہ سے ہمارے درمیان اختلافات پیدا ہوئے ہیں، لیکن میں صرف اتنا کہوں گا کہ خان کی ہر ٹویٹ، ہر سٹیٹمنٹ کے ساتھ ہم کھڑے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی صورتحال جو ہے، تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما اور دیگر جو ٹیم خان کے حوالے سے اسٹرگل کر رہی ہے، خان کو جلد از جلد جیل سے باہر نکالنے کے لیے رہنماؤں کا کردار اور لیگل ٹیم کا کردار آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ ذاتی طور پہ میں مطمئن نہیں ہوں، پارٹی کے خان کی رہائی کے لیے کردار سے بھی مطمئن نہیں ہوں، کیونکہ جو احتجاج کے وعدے ہم نے قوم کے ساتھ کیے، ورکر کے ساتھ کیے، ان کو ہم پورا نہیں کر سکتے۔